अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस चेक विद ओटी और मैं हूं मोहम्मद कामरान। सबसे पहले एक नजर उन अहम इश्यूज पर जिनको हम आज के प्रोग्राम में क्रॉस चेक करेंगे। वजीर आजम की तकरीर में किन कठपुतलियों का जिक्र, पर्दे के पीछे क्या वाकई कोई खेल शुरू हो चुका है? वजीर आजम ने मखसूस एजेंडे की फैक्ट्रियां किसको करार दिया? क्रॉस चेक करेंगे। JIT में तफ्तीश का दायरा कार बढ़ गया, अरकान अब कतर भी डराएंगे। क्रॉस चेक करेंगे कि क्या कतरी शहजादे से मतलूबा मालूमात हासिल हो पाएंगी। और महंगाई का जिन बेकाबू, ईद करीब आते ही कीमतें आसमान से बातें करने लगी। आम आदमी के लिए बच्चों को ईद के कपड़े और जूते दिलवाना ख्वाब बन गया। नाजरीन, JIT में पेशी के बाद वजीर आजम नवाज शरीफ मीडिया के सामने आए और एक लिखा हुआ बयान पढ़ा, लेकिन इस बयान में किए गए कुछ मखसूस इशारों ने इसे एक नया मौजूए बहस बना दिया है और बहुत से सवालों को भी जन्म दे दिया है। वजीर आजम नवाज शरीफ का कहना था कि सब कुछ पर्दों के पीछे छुपा रहने का जमाना नहीं रहा, अब कठपुतलियों का खेल नहीं चल सकता और मखसूस एजेंडे की फैक्ट्रियां बंद होनी चाहिए, वरना मुल्की सलामती को भी खतरात लाहक हो सकते हैं। वजीर आजम पाकिस्तान ने इस बयान में एक बार फिर अपनी सफाई भी दी और कहा कि पाई पाई का हिसाब दे दिया है और मुझ पर करप्शन के कोई इल्जामात नहीं है, बल्कि हमारे खानदानी कारोबार को बुनियाद बनाकर मामले को उछाला जा रहा है। और वजीर आजम का मजीद यह भी कहना था कि मुल्क में ऐसा कोई और खानदान नहीं है जिसकी 3 नस्लों ने हिसाब दिया हो और अगले साल अवाम की बड़ी अदालत और JIT लगने वाली है जहां से फैसला हमारे हक में ही आएगा। नाज़रीन, वजीर आजम पाकिस्तान ने वो अंदाज भी अपनाया जो पीपल्स पार्टी की क़यादत का खासा रहा है कि मेरे पास कहने को बहुत कुछ है लेकिन ये फिर कभी सही। वजीर आजम की गुज़श्ता रोज तकरीर ने बहुत से सवालात को जन्म भी दिया है। वजीर आजम नवाज शरीफ की जानिब से किए गए इशारे किसकी जानिब थे? क्या पर्दों के पीछे वाकई कोई खेल शुरू हो चुका है? मखसूस एजेंडे पर कौन गामजन है जिसके शिकवे वजीर आजम नवाज शरीफ की जुबान पर आ गए हैं? और ये कठपुतलियां कौन सी हैं जिनकी वजीर आजम की तकरीर में बात की गई है? क्या ये इशारे कठपुतली बनाए जाने की जानिब था या फिर उनकी जानिब से जो किसी के हाथों में कठपुतली बन चुके हैं? और सवाल ये भी उठता है कि वजीर आजम अपनी तकरीर में तो बहुत कुछ कह गए लेकिन अपनी बातचीत से जन्म लेने वाले सवालात का जवाब देने से गुरेज किया और सहाफियों को पुकारता छोड़कर ही वो वहां से चल दिए। इसकी क्या वजह थी? इन सारे सवालात का जवाब देने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा हैं और तर्जुमान पंजाब हुकूमत भी हैं मलिक अहमद खान। बहुत शुक्रिया मलिक साहब कैपिटल TV को वक्त देने के लिए। कल बहुत ही अहम दिन था वजीर आजम पाकिस्तान के लिए। उन्होंने जो कानून की बालादस्ती को कायम करते हुए JIT के सामने वो गुज़श्ता रोज पेश हुए। तो अब हम इस बात को क्या समझें कि JIT पे जितने आपके तहफ़्फ़ुज़ात थे क्या वो खत्म हो गए हैं, कम हो गए हैं या फिर समझौता कर लिया गया है? नहीं, देखें, ये दो अलग-अलग कंडक्ट हैं। जो प्राइम मिनिस्टर और उनके बच्चों का कंडक्ट है वो तो आप उनको इस ज़िम्रे में रखें कि वो फ्रॉम डे वन उन्होंने किसी किस्म की कोई डिफाइंस नहीं की है। उन्होंने अपने कंडक्ट से शो किया है कि उन्होंने जो भी सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था उसको लेटर एंड स्पिरिट में माना है। उन्होंने अपने तमाम रिकॉर्ड्स, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने कोई इम्यूनिटी क्लेम नहीं की, किसी एपेलेट जुरिस्डिक्शन में नहीं गए, कोई रिवीजन फाइल नहीं की, जो भी मामलात थे वो JIT के सामने गया। लेकिन जब JIT के पास गए तो JIT का एक तो इन्वेस्टिगेटिव कंडक्ट है कि उसने तफ्तीश करनी है और एक उसका वो प्रिस्क्राइब्ड मैनर है जिसके अंदर उसने तफ्तीश करनी है। अब वो प्रिस्क्राइब्ड मैनर जो है उसके अंदर किसी किस्म की पार्टीजन नहीं झलकनी चाहिए, कोई मैलिस नहीं झलकनी चाहिए। तफ्तीश करना उनका हक है, जैसे मर्जी करें, लेकिन अगर जब उनके उस कंडक्ट में जो एक प्रिस्क्राइब्ड मैनर के अंदर होना चाहिए, जो एक IO का हो सकता है या एक इंक्वायरी ऑफिसर का हो सकता है या किसी भी इंक्वायरी बॉडी का हो सकता है, उसमें मैलिस नज़र नहीं आना चाहिए। तो उस पर पहले दिन से जो शकूक व शुबात उठे वो उठाए गए। अब अगर किसी एक JIT के मेंबर के ऊपर जब हमें इस बात का इल्म है कि किसी एक ऐसी रजीम के अंदर जब उन्होंने ऑलरेडी अपना एक ओपिनियन बनाया हुआ है और वो किसी प्रोसीडिंग का हिस्सा रहे हुए हैं जो कि आज फिर पनामा के मामले में बड़ी रेलिवेंट प्रोसीडिंग है, तो उन्होंने अपना एक ऑलरेडी ओपिनियन वेंटिलेट किया हुआ है। तो फिर इस चीज़ को उठाना सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारा हक था, हमने उठाया।
سر لیکن دیر نہیں کر دی، لائک یہ چیز تو جے آئی ٹی بن رہی تھی اس وقت اٹھائے جاتے تھے. نہیں دیکھیں وہ تو جب جے آئی ٹی بنی، جب جے آئی ٹی کی فارمیشن ہوئی، دیکھیں اس کی 3 سٹیجز ہیں. ایک جب سپریم کورٹ کا حکم آیا تو اس وقت جے آئی ٹی کے نام نہیں تھے، جو نام بھیجے گئے ان کو بعد میں سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ میرا پریروگیٹو ہے، بالکل ان کا ہے. انہوں نے جو نام دیے وہ نام سامنے آ گئے. جیسے ہی نام سامنے آئے کچھ ناموں پہ ہمارے خدشات تھے کہ ان لوگوں نے آلریڈی دیو اسپوکن دیئر مائنڈ ان لیگل لینگویج. آپ اس چیز کو اپریشیٹ کریں گے کہ جب بھی کسی ایک انویسٹیگیٹر کے اوپر آپ کے کچھ تحفظات ہوتے ہیں کہ he has already spoken his mind in some particular case، تو وہ ہمیشہ سے کورٹس کے سامنے رکھا جاتا ہے. یہ صرف اس کیس کے اندر ایک نئی کوئی پریسیڈنٹ سیٹ نہیں کی گئی، لیکن سپریم کورٹ نے اس کو اس استدعا کو مسترد کیا تو ہم نے اس کے اوپر کوئی دوبارہ اس آرڈر کو ہم نے کسی اور جگہ پر سپریم کورٹ کے کسی ہائر لارجر فورم پر اس کو ہم نے ایجیٹیٹ نہیں کیا. ہم نے کہا سر ابھی آپ کے تحفظات ہیں یا ختم ہو گئے ہیں؟ نہیں دیکھیں جو کنڈکٹ آف دا جے آئی ٹی ہے اس کے اوپر تو ہمارے تحفظات ہیں، بالکل ہیں. اور وہ کیوں ہیں اس پر ابھی تک ہماری کسی بھی کنٹروورسی پہ جو ان کے ساتھ اٹیچڈ ہوئی کوئی معقول جواب ہمیں نہیں مل سکے. چاہے وہ واٹس ایپ کنٹروورسی تھی، وہ میڈیا میں رپورٹ ہوئی، ہم نے نہیں کی، نہ ہم نے لیک کی. وہ کیسے آئی، کس طرح سے آئی. پھر اس میں ہمیں یہ نہیں کہ حسین کی تصویر سے کیا تاثر ملتا ہے کہ حسین نواز کوئی مظلومیت کا شاہکار نظر آ رہے ہیں یا حسین نواز کو سمپتیز گین کریں گے یا کیا. اس چیز کو لیونگ اٹ اسائڈ، لیکن کیا وہ تصویر وہاں سے لیک ہونی چاہیے تھی، پہلا سوال. اور کن لوگوں نے وہ تصویر لیک کی؟ تو کیا یہ جے آئی ٹی کی ذمہ داری نہیں تھی کہ وہ اپنے سراؤنڈنگز میں اپنی ان چیزوں کی جو وہ ریکارڈنگز لے رہے ہیں وہ تو. سر اس بارے میں بیان تو آیا ان کا نا کہ انہوں نے نکال دیا، جس نے بھی نکالا، جس نے بھی وہ تصویر لیک آؤٹ کی. اور ابھی تک کوئی تشفی بخش جو پہلے بات سامنے آئی اس پہ ہمارے ایک بڑے آنریبل فیڈرل منسٹر کے حوالے سے کہ ان کے کوئی عزیز رشتہ دار اس میں ہیں، انہوں نے آ کر اپنی وضاحت کی اور انہوں نے کہا کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو یہ جو وضاحتیں ہیں یہ بڑی ضروری ہیں. یہ سر آپ چاہتے ہیں کہ وہ نام بھی آنا چاہیے سامنے جس نے بھی یہ لیک کی؟ دیکھیں ہم تو اس کے اندر ٹرانسپیرنسی مانگ رہے ہیں. ہم نے دیکھیں ہمارے پورے اس کنڈکٹ میں پرائم منسٹر صاحب کی سائڈ پر کوئی ایک آئیوٹا آف تھنگس بتا دیں جس پر کسی جگہ پر لگاؤ کہ کوئی ولفل ڈیفائنس ہے. یہ تو کچھ لوگوں کا سیاسی ایجنڈا ہے جو پرائم منسٹر اشارے کر رہے ہیں کہ کٹ پتلی بن کر مت کھیلیں. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں اس وقت سٹیبلٹی کی ضرورت ہے، پاکستان کی اکنامک پالیسیز کو سٹیبلٹی کی ضرورت ہے، پاکستان کے جو فورن انٹریکشنز ہیں ان کے اندر ایک بہت بڑی اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک پروگریسو چینج نظر آ رہی ہے آپ کو. اس میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اوبور کے ایشوز ہیں، سی پیک کے ایشوز ہیں، اس میں بہت ساری طاقتیں اس وقت اپنے اپنے کھیل کھیل رہی ہوں گی. ہمیں کوئی کہنے میں کوئی لگی لپٹی رکھنے کی بات نہیں ہے. سو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جس سٹیبلٹی کی اس ٹائم پر ضرورت تھی، ابھی الیکشن ایئر تھا، انہوں نے اپنا مینڈیٹ لینا تھا، یہ جاتے یہ اپنی کارکردگی کی بنیاد پہ بات کرتے، عوام پاکستان کو سمجھنے میں آسانی ہوتی، وہ دیکھتے کہ کس نے کیا کیا ہے. کے پی میں ان کے پاس گورنمنٹ تھی، فار دیٹ میٹر پیپلز پارٹی کے پاس اپنی سندھ میں حکومت تھی، یہ اپنا اپنا مدعا وہاں اٹھاتے بتاتے کہ یہ ہم نے عوام کے فلاح کے لیے کیے، بٹ دے ہیو چوزن دی ادر پاتھ. عدالت میں سیاست کرنے کو انہوں نے رستہ اختیار کیا. تو جو وزیر اعظم نے کہا ہے کہ عدالت میں سیاست کے نقصانات ہم نے پہلے دیکھے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کی جو شہادت تھی، جو عدالتی قتل تھا، وہ آج بھی چیخیں مار کے کہہ رہے ہیں کہ عدالت میں سیاسی معاملات حل نہیں ہوتے. وہ جو بھی کس نے کیا، جیسا بھی کیا. سر وزیر اعظم کی تقریر پہ میں واپس آنا چاہوں گا. ایک اور وزیر اعظم کی تقریر میں جو انہوں نے ایسا اقدام کیا وہ یہ تھا کہ جے آئی ٹی کو متنازع بنانے کی انہوں نے کسی بھی طرح سے اپنی تقریر میں کوشش نہیں کی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو جے آئی ٹی ہے وہ متنازع ہے یا پھر اپنے آپ کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہی ہے؟ نہیں دیکھیں جے آئی ٹی متنازع ہمارے کنڈکٹ میں تو کہیں نہیں ہے. ہم نے تو اس کو کہیں نہیں کہا کہ یہ اس کی حیت پہ کوئی تنازع ہے. اب ہم نے اس کی کمپوزیشن پر کچھ اعتراضات ضرور اٹھائے تھے. اس کی لیگل جو پوزیشن تھی وہ تو سپریم کورٹ نے اس کو کریٹ کر دیا. اب دیکھیں بڑا فرق ہے. اب اگر یہ جے آئی ٹی جو ہے یہ سپریم کورٹ کے حکم پر بنی ہے تو یہ جے آئی ٹی اگر کسی اسٹیٹیوٹ کے تابع بنی ہوتی یا یہ کسی ایکٹ کے تابع بنی ہوتی تو یہ نظر آنا تھا کہ ان کی جو پروسیجرز ہیں وہ لکھے پڑے ہونے تھے. اب یہ کیونکہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے ذریعے بنی ہے اور سپریم کورٹ کے حکم کو ماننا اشد ضروری ہے، ہر لحاظ سے لیٹرل اسپرٹ ماننا ضروری ہے. تو اس کا جو کنڈکٹ ہے شاید وہ کیس آف فرسٹ امپریشن ہے، وہ اپنی نیچر میں پہلی اس طرح کی ایک انویسٹیگیشن کر رہی ہے. کیونکہ نارملی سپریم کورٹ سپرنٹینڈنس آف دی انویسٹیگیشنز نہیں کرتی تھی. اس کیس کی کیونکہ یہ ایک بڑا ہائی پروفائل کیس ہے اور اس میں کیس آف فرسٹ امپریشن والی بات آ رہی ہے، سپریم کورٹ نے اپنے پچھلے فیصلوں سے ہٹ کر ایک نیا فیصلہ کیا. پورے لا کو انہوں نے ایک نئی سمت دے دی ہے جس میں وہ سپرنٹینڈنس آف دا
इन्वेस्टिगेशन खुद कर रही है. सो इट इज़ एन एक्सटेंडेड आर्म ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, ये जो GIT है. तो इसने जितनी अथॉरिटी ड्राइव करनी है ये सुप्रीम कोर्ट से करनी है. अब हमारा सुप्रीम कोर्ट के सामने बार बार मुद्दा उठाना या सुप्रीम कोर्ट को ये जाकर बताना कि जिस जगह पर हमें कोई ऐसी चीज़ नज़र आएगी जिससे हम मैलिस एट्रीब्यूट कर सकते हो, जिससे हमें कुछ लगता हो कि यहाँ पर कोई मामला जो है वो दुरुस्त समत में नहीं जा रहा, तो वो हम सुप्रीम कोर्ट के सामने ज़रूर लेकर आते हैं. और अगर अब ये GIT उस तनाज़े को इस बुनियाद पर खड़ा करे कि मैं और आप अभी मीडिया टॉक कर रहे हैं, चलें मैं अपने अल्फाज को बड़े मुहतात अंदाज में आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ. मैं ये बात कर रहा हूँ कि मैं कोई बड़ा ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे सकता जिसकी बुनियाद पर मैं बड़ा आउटराइटली चीख कर कहूँ कि ये गलत कर रहे हैं, ताकि क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट के आगे किसी सूरत भी हमें उसका एक एहतराम लाजिम है. तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट के पास ये दरख्वास्त जाए कि जी मीडिया टॉक्स में ये फलां बात की जा रही है, तो क्या वो जो तफ्तीश है वो मीडिया टॉक्स की बुनियाद पर होनी है या वो उसको इन्फ्लुएंस कर सकती है? इज दिस द केस? और अगर क्या वो GIT जो है वो इस बात पे कह दी कि मुझे डिपार्टमेंट्स जो है वो ऑब्स्ट्रक्शन इन द वे ऑफ फाइंडिंग में द एविडेंस कर रहे हैं, तो बड़ी आसान बात है, सुप्रीम कोर्ट को जाकर बताएं कि हमें ये एविडेंस रिक्वायर्ड है फ्रॉम दिस डिपार्टमेंट एंड दिस पर्सन इज ऑब्स्ट्रक्टिंग इट. बिल्कुल सही. वेग जेनेरिक एलिगेशंस लगाकर फिर उसका जवाब क्या मांगेंगे? तो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा जवाब दे दिया कि बताएं तो सही नाम किनके मांगते हैं, ये कैसे मांगते हैं. सर कल वजीर आजम पाकिस्तान हाजिर हुए GIT के सामने, 3 घंटे तक उनके सवालात के जवाब दिए GIT के, और उसके बाद यकीन रोजे से ही होंगे, थके भी होंगे, लेकिन जब बाहर तकरीर की, लिखी हुई एक तकरीर की, उसके बाद जब सहाफ़ियों से सवालात जवाबात का सेशन आया तो वो उनके सवालात के जवाबात दिए बिना ही चले गए, बल्कि ये तो नौबत ही नहीं आई. तो इसकी क्या वजह है? देखिए इनका बड़ा वाइज एक्ट था, क्योंकि इस पूरे केस के लीगल कॉन्सिक्वेंसेस हैं. अब वट एवर वर्ड सुप्रीम कोर्ट में जो भी लफ्ज़ प्राइम मिनिस्टर के मुंह से निकलता उसकी इम्प्लीकेशन होनी थी. प्राइम मिनिस्टर के एक एक वर्ड की कल की स्पीच में आप देखेंगे उनके हर लफ्ज़ को बाकायदा तौर पर आप उनको सामने रख लें. तो इस प्राइम मिनिस्टर ने बड़ा वाइज डिसीजन किया कि उन्होंने एक लिखा पढ़ा, उन्होंने अपना एक स्टेटमेंट जारी कर दिया जिसके अंदर उन्होंने कोई बात मख्फी नहीं रहने दी. उन्होंने बता दिया, कॉम्प्रिहेंसिवली बता दिया कि मेरे जो रिकॉर्ड्स पहले अवेलेबल थे, मेरी डिक्लेरेशंस जो पहले अवेलेबल थी, मेरे टैक्स रिटर्न्स जो पहले अवेलेबल थे, ये वही तमाम सवालात थे जिनके जवाबात मैं पहले सुप्रीम कोर्ट में भी दे चुका हूँ, वेरियस डिफरेंट फोरम्स पर भी दे चुका हूँ और आपके सामने. सर ये छोटी सी बात भी आपसे जानना चाहूंगा, ये तकरीर जो वजीर आजम पाकिस्तान ने कल की, ये GIT में सवाल जवाबात से पहले की लिखी हुई थी ना? देखिए जो स्पीच प्राइम मिनिस्टर ने की वहाँ पर, उस स्पीच के जो कंटेंट थे वो GIT के सवालात के मुतल्लिक थे नहीं. वो बेसिकली एक नैरेटिव था जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ताबे इस GIT के क़याम के बाद प्राइम मिनिस्टर की वहाँ पे हाज़िरी तक. तो ये एक बहुत बड़ा मामला है. देखिए प्राइम मिनिस्टर क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन से या फॉर दैट मैटर किसी ऐसी इंक्वायरी बॉडी से प्राइम मिनिस्टर की इम्यूनिटीज़ क्लेम की जा सकती हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के डिफरेंट आर्टिकल्स इन्वोक किए जा सकते हैं. लेकिन प्राइम मिनिस्टर के डिसीजन के अंदर बड़ी बात वाज़े तौर पे छलक रही है. प्राइम मिनिस्टर अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि अपने पॉइंट को विंडिकेट करें, अपने आप को वेंटिलेट करें इस बात पे कि ये मेरा मुकदमा जो है किसी करप्शन की बुनियाद पर नहीं है, किसी बड़े प्रोजेक्ट की किकबैक की बुनियाद पर नहीं है, किसी डीलिंग वीलिंग का नहीं है. ये बेसिकली मेरे फैमिली एसेट्स की डिटेल है, उसको उलझाया जा रहा है, जो प्राइम मिनिस्टर ने कल कहा भी. और अगर ये बात कि प्राइम मिनिस्टर ने ये जो अपार्टमेंट्स हैं इनके मुतल्लिक जो ट्रेल दी है वो ट्रेल दुरुस्त है कि गलत है, जो प्राइम मिनिस्टर ने कोर्ट में नैरेटिव दिया है, अब वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की अपनी इनहेरेंट इनकैपेसिटेशंस थी. सुप्रीम कोर्ट हर कुछ कर सकती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट प्रिस्क्राइब्ड प्रोसीजर मैनर के तहत कर सकती है. आर्टिकल 191 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन सेज दैट. तो सुप्रीम कोर्ट ना तो ट्रायल कोर्ट का रोल अज्यूम कर सकती थी और सुप्रीम कोर्ट ना इन्वेस्टिगेटर का रोल अज्यूम कर. और यही हमारा पहले दिन से मुकदमा था कि आपको इसकी अगर कोई हमारी बात को आप दुरुस्त तस्लीम नहीं कर रहे, हमाद बिन जासिम के लेटर को दुरुस्त तस्लीम नहीं कर, तो आप उसकी इन्वेस्टिगेशन कर लें. ठीक, बिल्कुल ठीक है. तो हो रही है. तो सर अब समन जारी कर दिए गए हैं शहबाज शरीफ और कैप्टन सफदर के भी, और यकीनन वो कानून की बालादस्ती का जो आज़म है आपका, उसको दोहराते हुए यकीनन पेश होंगे GIT के सामने. अब सवाल यहाँ पे ये उठता है कि GIT कई घंटे तफ्तीश कर रही है, कौन से ऐसे सवालात हैं जिनका जवाब चाहती है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून या फिर मियाँ ख़ानदान की जानिब से ये कहा जा चुका है कि जितने भी सबूत थे हम वो पहले ही दे चुके हैं. तो अब GIT किस तरह के सबूत चाह रही है और किस तरह के सबूत पेश किए जा रहे हैं मुस्लिम लीग नून या फिर मियाँ साहब के ख़ानदान की जानिब से? अच्छा, टू बी ऑनेस्ट मैं समझता हूँ कि
میاں شہباز شریف صاحب جب JIT کے سامنے جائیں گے تو وہ اپنے اس پورے مقدمے میں جو ان کے پاس نالج ہے، جو سپریم JIT پوچھے گی وہ ان کو پوری اسسٹنس پرووائڈ کریں گے، اور وہ اس میں کسی طور پر کوئی چیز مخفی نہیں رکھیں گے. اور ہمیں یہ بھی یقین ہے کہ ود ہز آرٹیکولیشن کیپیسٹی اینڈ ایبلٹی اینڈ ود ہز آنیسٹی ہی ول گیو دیٹ ڈیٹیلس. اور یہ جو نوٹس ہے یہ کوئی سمن نہیں ہے، دس از اے کال اپ نوٹس. اور کال اپ نوٹس اور سمن کا بھی فرق ہے. کال اپ نوٹس میں آپ اس شخص کو بلا رہے ہیں جو ایکوینٹڈ ود دا فیکٹس. اب کال اپ نوٹس کی جو اصطلاح ڈرائیو کی گئی ہے یہ غالباً نیب لاز میں سے لی گئی ہے کہ آپ اگر ایکوینٹڈ ود دا فیکٹس ہیں تو آپ آ کر ملزم نہیں ہیں، آپ آ کر ہمیں بتائیں کہ یہ آپ نے جو معاملہ ہے یہ اس کے متعلق آپ کو نالج ہے، اس کی تفصیل آپ کو ایسے. تو وہ تفصیلات پوچھنے کے لیے اگر JIT نے چیف منسٹر صاحب کو بلایا ہے تو وہ ضرور جائیں گے اور جا کر اپنی تفصیلات دیں گے. اینڈ سیم گوز فار کیپٹن صفدر اگر ان کے پاس بھی. لیکن سر پھر سوال وہی اٹھتا ہے نا کہ جب میاں صاحب کے خاندان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم نے تمام ثبوت دے دیے ہیں، تو اس کے بعد پھر 5 بار پیشی حسن نواز کی 2 بار 3 بار، اور پھر اس کے بعد میاں صاحب کا خود پیش ہونا، تو پھر کس طرح کی تفتیش کی جا رہی ہے؟ میں آپ کو ایک تھن لائن آف ڈیمارکیشن دے دیتا ہوں، اس کو فرق نکال لیں. جو ہم نے سپریم کورٹ میں دیا نریٹو، وہ اس کو سپریم کورٹ میں اس نے بطور ایویڈنس ٹریٹ نہیں کیا. سپریم کورٹ نے اس موقف کو یکسر مسترد نہیں کیا، 2 جج صاحبان نے کیا، لیکن 3 نے کہا کہ اس کو مزید تحقیق کروا لیتے ہیں. اسی کی بنیاد پر JIT کا. لیکن سر سپریم کورٹ کا جو حکم آیا تھا اس میں واضح لکھا ہوا تھا کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے جو فیصلہ آیا تھا اس میں لکھا گیا تھا کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے کوئی ثبوت نہیں دیا گیا، میاں خاندان کی جانب سے کوئی ثبوت نہیں دیا گیا جس پہ ہم فیصلہ کریں، اس لیے تحقیقات کی ضرورت ہے. نہیں لیکن یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، ایک موقف دیا سپریم کورٹ کے اندر جس میں حماد بن جاسم کا لیٹر ہے، جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ گلف اسٹیل کیسے بنی، کیسے بکی، وہ پیسے کہاں پر گئے، ان پیسوں کی فردر ٹرانزیکشنز کیسے ہوئیں، اور وہ جاتے جاتے وہ ان فلیٹس کے اندر کرسٹلائز کیسے کیے، وہ بانڈز کی صورت میں کتنی دیر پارک رہے، وہ پیسوں کی جو پوری جرنی ہے وہ پوچھنا چاہتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو خط ہے حماد بن جاسم کا، یہ بطور شہادت پوری طرح سے تسلیم نہیں کیا جا سکتا. ایویڈنس ایکٹ اس چیز کو، ایویڈنس کی جو بنیادی قوانین ہیں وہ پوری نہیں کرتے. تو یہ خط جو ہے بطور شہادت تسلیم نہیں ہو سکتا، اس کی تحقیق کرنی ضروری ہے. تو اس تحقیق کی خاطر یہ JIT کانسٹیٹیوٹ کی گئی، اور وہی 12 سوالات کی تحقیق جو ہے وہ یہ JIT کر رہی ہے. اب جو ورڈ انویسٹیگیشن بیچ میں ہے اس پر بھی ہمارا اعتراض ہے، پر آج اس سٹیج پر نہیں، ایٹ اے لیٹر سٹیج. اب یہ کیونکہ CPC کا اطلاق ہوتا ہے 184(3) پہ، تو 184(3) میں جہاں پر اطلاق CPC کا ہو اور لفظ انویسٹیگیشن جو ہے یہ CPC میں ڈھونڈنا پڑے گا کہ کہیں ہے کہ نہیں ہے. تو اس پہ ایک انکوائری بیٹھتی تو شاید تحقیق اور تفتیش کا فرق بھی واضح رہتا اور بات ذرا آسان رہتی. اور ایک جو یہ ایک پولرائزڈ ماحول کے اندر جو کچھ پولیٹیکل پارٹیز نے کریٹ کیا ہوا ہے، وہ اپنے اپنے پولیٹیکل ایجنڈاز پرسو کر رہے ہیں. ایک قانونی کیس کو، ایک لیگل کانسیکوینس کو ایک پولیٹیکل کانسیکوینس میں چینج کرنے کی ایک پوری کوشش کی جا رہی ہے. ایک سینکٹیٹی آف ووٹ جس چیز کو اٹیچڈ ہے اس کو یکسر نظر انداز کیا ہوا ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز نے، جو کہ خود اس چیز کی کریشن ہے. اور میں اس پہ خواجہ سعد صاحب کی بات کو انڈورس کرتا ہوں جو انہوں نے لاہور میں ایک تقریر کرتے ہوئے کہا کہ یہ جس ٹہنی پر بیٹھے ہیں اسی شاخ کو کاٹ رہے ہیں. تو یہ بیسکلی جن سینکٹیٹی آف ووٹ کو بار بار سیاسی ہی لوگ ایروڈ کرتے رہیں گے، میرے مینڈیٹ کو میرے ٹائم تک تسلیم نہیں کریں گے. تو ایز اے پولیٹیکل پارٹی آئی ڈو ہیو مائی اون پولیٹیکل رائٹس. ٹھیک ہے سر، لاسٹ سوال آپ سے کرنا چاہوں گا. کل رات گئے تک مسلم لیگ نون کے اجلاس ہوتے رہے، آپ بھی شہباز شریف صاحب کے ساتھ ان اجلاس کا حصہ رہے، تو کیا فیصلے کیے جا رہے ہیں ان اجلاسوں میں؟ ہوئے کیا فیصلے؟ لاہے عمل کیا ہے اب آگے کا مسلم لیگ نون کا؟ دیکھیں، قانون کی پاسداری ہر صورت کی جائے گی، سپریم کورٹ کی اطاعت ہر صورت کی جائے گی. یہ تاثر جو دیا جا رہا ہے کہ کچھ چیزوں کو متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس چیز کو نیگیٹ کیا جائے گا قطعی طور پہ. اور جہاں کہیں پر بھی یہ بات ہوگی جہاں پر یہ کلیئرلی اس چیز کو لوگوں کے جو اپنے ایجنڈاز ہیں جو اس وقت سکور سیٹل کرنا چاہ رہے ہیں، تو آفٹر آل وی آر اے پولیٹیکل پارٹی. جی ہمارے اپنے وی ہیو آور اون ووٹرز، ہم بھی آنسریبل ہیں، ان کو ہم نے بھی بتانا ہے، اور ان کی اہمیت سب سے زیادہ ہے. بہت شکریہ ملک احمد خان صاحب، آپ نے کیپٹل ٹی وی کو وقت دیا. اور ملک صاحب کا یہی کہنا تھا کہ قانونی کیس کو سیاسی کیس بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاہم مسلم لیگ نون کی جانب سے، میاں صاحب کے خاندان کی جانب سے قانون کی بالادستی کو سامنے رکھا جائے گا. ناظرین، یہاں پر ہوا ہے وقت ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے.
नाज़रीन, जुमेरात को वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ JIT के सामने पेश हुए और उनसे 3 घंटे तक तफ्तीश की गई, जहां पैनामा लीक्स की तहकीकात के हवाले से ये एक अहम पेशरफ थी। वहां एक तारीख भी रकम हुई है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने वज़ीर आज़म की पेशियों की मिसाल तो मौजूद थी, ताहम ये पहला मौका था कि जब मुल्क के किसी स्टैंडिंग प्राइम मिनिस्टर से तफ्तीशी इदारे या JIT ने तहकीकात की हों और वो खुद चलकर JIT के सामने पेश हुए हों। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने पहले JIT के सामने अपना बयान पढ़ा, जिसमें अपने असासों और इनकम टैक्स गोशवारों की मुकम्मल तफसीलात बयान की, जिसके बाद JIT ने उनसे सवालात पूछे। ज़राए इस हवाले से बताते हैं कि वज़ीर आज़म से सवालात में JIT ने लंदन फ्लैट्स तकारीर के मामले से ज़्यादा अपनी तवज्जो दुबई के कारोबार पर मरकूज रखी। पैनामा तफ्तीश में हुदैबिया मिल्स का मामला भी अहमियत इख्तियार करता दिखाई देता है। इस हवाले से वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ और कैप्टन सफदर के बाद क्या वजीर खजाना इसहाक डार को भी तलब किया जाएगा, इस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले बात करेंगे पैनामा केस की तफ्तीश के लिए अब JIT अपनी तफ्तीश का दायरा कार वसी करती भी दिखाई देती है और JIT पहली मरतबा बैरून मुल्क यानी कतर भी जा रही है, जहां कतरी शहजादे हम्माद बिन जासिम का उनके खत के हवाले से बयान रिकॉर्ड किया जाएगा। और इस हवाले से सवाल यह भी पैदा होता है कि JIT क्या लंदन या पैनामा का सफर भी कर सकती है, और साथ साथ ये भी सवालात जन्म लेते हैं कि जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे इस हवाले से कि बयानबाजी और इल्जामात के हमलों की जद में JIT का मुस्तकबिल क्या होगा और इसकी रिपोर्ट को कितनी अहमियत हासिल होगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कामरान मुर्तजा साहब, साबिक सदर हैं कोर्ट बार के। बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तजा साहब, आपके वक्त आप। सबसे पहले तो आपसे पूछना चाहूंगा, JIT की तफ्तीश में वजीर आजम नवाज शरीफ ने कुछ दस्तावेजात भी दी हैं। अब सवाल ही उठता है कि जो दस्तावेजात सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश नहीं की गई, अगर वो JIT के सामने लाई गई हैं तो ऐसी दस्तावेजात की कानूनी हैसियत क्या होगी? क्या उन्हें इस केस में शहादत तस्लीम किया जाएगा? देखिए, जो कुछ मेरा ख्याल है कि उसी लाइन पे होंगे प्राइम मिनिस्टर साहब, लाइन चेंज नहीं करेंगे। उसमें एडिशन तो कर सकते हैं और एडिशन इस बिना पे भी किया जा सकता है कि ये डॉक्यूमेंट उस वक्त मुझे दस्तयाब नहीं थे और अब ये डॉक्यूमेंट मेरे पास आ गए हैं, तो ये डॉक्यूमेंट मैं पेश कर रहा हूँ। उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम उस वक्त आएगा जब कॉन्ट्राडिक्शन होगी कोई, और ये कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे इस बात पे कि कोई इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कोई और बात की और उसके बाद JIT के सामने कोई और बात करे, क्योंकि अल्टीमेटली ये मामला तो फिर कल सुप्रीम कोर्ट के पास जाना है। और जो कुछ कल उन्होंने कहा वो भी सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड पे मौजूद है। जो JIT के सामने कहेंगे वो भी JIT उसको कंपाइल करके अल्टीमेटली रिपोर्ट की शक्ल में सुप्रीम कोर्ट को पेश करेगी। तो फिर अगर कोई कॉन्ट्राडिक्शन हुई तो फिर जान छुड़ाना मुश्किल हो जाएगा। सर, अब आप क्या समझते हैं कि वजीर आजम ने पैनामा लीक्स या बैरून मुल्क जायदादों की मिल्कियत से इनकार किया है, तो उनका ये बयान ही काफी होगा या इस हवाले से सबूत देना भी उनके लिए जरूरी हो? देखिए, उनके लिए इनकार ही काफी है, मगर सबूत तो उनसे मांगेंगे कि जिन्होंने ओन किया है, यानी उनके बच्चे, उनके बेटे, उनसे सबूत मांगेंगे कि ठीक है आप ये कह रहे हैं कि ये आपका है, तो फिर आप ये बता दीजिए कि आपके पास ये कहाँ से आया है। आपने खुद कमाया तो फिर आपने किस साल में ये खरीदे थे, उस साल में आपने कोई कारोबार शुरू किया था या नहीं किया था, और अगर फर्ज कर लीजिए कि उस साल में कारोबार शुरू नहीं हुआ था तो फिर कहाँ से आया। वालिद ने दिया, दादा ने दिया, वालिद ने दिया तो कंसील किया उसने अपने उसमें एसेट्स की फॉर्म में। तो ये सारी बातें जो है ना आप इनके पास तो सिंपल डिफेंस है। सही सर, वो ये कह रहे हैं कि जी जो कुछ मैंने अपना जो है ना एसेट्स के हवाले से दिया है वही है मेरे पास। सर, हुद का मामला है और इस तफ्तीश में ये भी मामला काफ़ी अहमियत इख्तियार करता जा रहा है। वज़ीर आला शहबाज शरीफ को भी तलब किया गया है। क्या वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की तलबी भी आप देख रहे हैं? वो इस केस में वादा माफ गवाह बने फिर मुनहरिफ हुए। ये सूरत हाल क्या इस तफ्तीश में नया रुख इख्तियार कर सकती है? देखिए, उसमें अपना डार साहब के स्टेटमेंट में जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि वो एक दफ़ा तो उन्होंने ओन किया, ये स्टेटमेंट उन्होंने दिया, मगर वो जो स्टेटमेंट दिया है वो जो ट्रांजैक्शन है, शायद वो ट्रांजैक्शन जो है ना, अगर वो स्टेटमेंट को डिसओन भी कर देते हैं, उससे रिज़ाइल भी कर देते हैं, तो इसके बावजूद जो उन्होंने मेंशन किया हुआ है उस स्टेटमेंट में, शायद वो डॉक्यूमेंट्स या वो ट्रांजैक्शन शायद मौजूद है। ओके,
سر تھوڑی ہم بات کر لیتے ہیں جو JIT قطر جا رہی ہے خط کی تفتیش کے لیے، کیا شہزادے جاسم سے سوالات بھی کیے جائیں گے یا صرف بیان ریکارڈ کیا جائے گا؟ نہیں، سوالات کیے جائیں گے اور اسی طرح سے ان کو انٹیروگیٹ کیا جائے گا جس طرح سے باقی لوگوں کو انٹیروگیٹ کیا ہے۔ ٹھیک ہے، فارنر ہیں یا ایک حیثیت رکھتے ہیں شاہی خاندان کے حوالے سے، تو اس حوالے سے ادب احترام یہ تو ملوز خاطر رہے گا، مگر بہرحال وہ ان کی باقاعدہ انٹیروگیشن کے طور پہ سمجھ لیں یا ان کو ایز اے وٹنس سٹیٹس دے کے بھی ان کو جو ہے سوالات تو ان سے کیے جائیں گے۔ پھر صرف سمپل ان کا اس خط کو آن کرنا یا ڈس آن کرنا مسئلہ نہیں ہوگا۔ سر وہ اگر آن ہی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے خط پہ سٹینڈ لیتے ہیں کہ ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہوں گی وہ بھی مانگی جائیں گی، اور اگر فرض کر لیں وہ نہیں دیتے تو ان پہ تو بس نہیں چلے گا، مگر اس کا ایڈورس انفلوئنس جو ہے نا آرٹیکل 129 میں ان کے خلاف ڈرا کریں گے۔ پھر صحیح ہے سر، میں اسی حوالے سے پوچھا تھا کہ ان کے پاس جاتے ہیں اور وہ آگے سے اپنے خط پہ سٹینڈ لیتے ہیں کہ ہم نے اور ہمارے خاندان نے یہ پیسے دیے ہیں میاں خاندان کو، تو اس کے بعد کیا لیگل آپشن رہ جائے گا؟ نہیں، انہوں نے یا ان کے خاندان نے پیسے دیے ہیں تو پھر وہ فرض کر لیں کہ وہ پوچھیں گے کہ یہ آپ کے پاس یہ پیسے کسی بینک میں پڑے ہوئے تھے، جب جس سال کی آپ بتا رہے ہیں کہ اس سال میں ہم نے یہ پیسے دیے ہیں، تو ٹرانزیکشن تو بتائیے نا، آپ نے اللہ کے نام پہ دیے، آپ نے ادھار دیے، ادھار واپس آیا نہیں آیا، کوئی بزنس تھا اس سلسلے میں، تو یہ اس سلسلے میں پھر ان سے وہ پوچھیں گے اور وہ ان سے ڈاکومنٹ اس حوالوں سے مانگیں گے۔ سر یہاں پہ ایک اور سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، جو کیس بند ہو چکے ہیں جن پر فیصلے بھی آ چکے ہیں، کیا JIT یا سپریم کورٹ ان کو دوبارہ کھول سکتی ہے، ان پر دوبارہ سے غور کر سکتی ہے؟ دیکھیے JIT تو نہیں کھول سکتی، JIT تو نہیں کھول سکتی، مگر سپریم کورٹ جو ہے وہ ان دی انٹرسٹ آف جسٹس جو ہے اس کو کھول بھی سکتی ہے۔ ان دی انٹرسٹ آف سپریم کورٹ صرف کورٹ آف لا نہیں ہے، وہ کورٹ آف جسٹس بھی ہے، اور اگر اس نے یہ سمجھا کہ یہ الٹیمیٹ جسٹس اسی میں ہوگا کہ ہم کسی بند کیس کو کھول لیں جہاں پہ کوئی کنسیڈنگ سٹیٹمنٹ دی گئی تھی ہائی کورٹ میں، تو ممکن ہے کہ کوئی اپیل فائل ہو جائے، کوئی پٹیشن فائل ہو جائے، یا وہ سو موٹو اس کیس کو جو ہے نا وہ کہیں کہ اس کو کھولتے ہیں اور اس کے بعد ریمانڈ کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ڈائریکشنز کوئی دے دیتے ہیں اس کیس میں کچھ کرنے کے لیے یا کچھ نہ کرنے کے لیے، تو یہ سارا کچھ ہو سکتا ہے۔ صحیح ہے، بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب، آپ نے کیپٹل ٹی وی کو وقت دیا، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ JIT تو کیسز کو کھول نہیں سکتی، تاہم سپریم کورٹ نظر ثانی کر سکتی ہے اور جن کیسز پر فیصلہ آ چکا ہے ان پر دوبارہ سے غور کیا جا سکتا ہے۔ یہاں پر لیں گے بریک، اور بریک کے بعد بات کریں گے عید الفطر کے قریب آتے ہی بڑھتی ہوئی مہنگائی اور آسمان کو چھوتی ہوئی قیمتوں کی۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین، آپ کچھ بات کریں گے عام آدمی کی۔ عوام رمضان المبارک میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں سے پریشان تو تھے ہی، مگر اب عید الفطر قریب آتے ہی کپڑوں اور جوتوں کی قیمتوں کو سن کر ان کے رہے سہے ہوش ہیں وہ بھی جاتے دکھائی دیتے ہیں۔ بازاروں میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو کر طوفان برپا کیے ہوئے ہے اور ہر چیز کی قیمت آسمان سے باتیں کرتے دکھائی دے رہی ہے۔ ان کی وجوہات کیا ہیں اور اس پر کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ماہر معاشیات ہیں کیسر بنگالی۔ بہت شکریہ سر کیپٹل ٹی وی کو وقت دینے کے لیے۔ رمضان میں ہر سال مہنگائی ہو جاتی ہے، دوسرے ملکوں کی نسبت پاکستان میں یہ المیہ ہر سال دیکھنے میں آتا ہے۔ اس سال ویسے سوشل میڈیا پر مہنگائی کے خلاف کیمپین بھی چلی، مگر اس کے خاطر خواہ نتائج برآمد نہ ہو سکے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ کم سے کم 40 سال سے تو میں دیکھ رہا ہوں واویلا مچتا ہے رمضان میں، حکومت بھی مچاتی ہے، عوام بھی مچاتے ہیں، سول سوسائٹی، میڈیا سب، لیکن اس کا حل کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اصل میں قیمتیں طے ہوتی ہے سپلائی اور ڈیمانڈ سے۔ رمضان میں قیمتیں اس لیے بڑھتی ہے کہ طلب بڑھ جاتی ہے، ڈیمانڈ بڑھ جاتا ہے، سپلائی وہی رہتی ہے، قیمتیں بڑھ جاتی ہے، اس میں تاجروں کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ مارکیٹ کا اصول ہے۔ باقی ملکوں میں اس لیے نہیں ہوتا یہ کہ رمضان سے پہلے یا مغربی ملکوں میں کرسمس سے پہلے وہ اپنا سٹاکس بڑھا دیتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ زیادہ خریداری ہوگی تو یہ اپنے سٹاکس کو
बढ़ा देते हैं ताकि अगर डिमांड बढ़ती है तो सप्लाई भी बढ़ जाती है, कीमतें वही रहती है, कहीं कहीं तो कम भी हो जाती है। हमारे यहाँ ऐसा कोई निज़ाम नहीं है। हुकूमत को चाहिए कि वो हर डिस्ट्रिक्ट में कोल्ड स्टोरेज बनाए और जो रमज़ान की अशिया हैं जो इस्तेमाल होती है ज़्यादा, दूध है, फल है, इस किस्म की चीज़ें, उसके स्टॉक रखें और रमज़ान में ज़्यादा रिलीज़ करें। तो जो कीमतें शॉर्टेज की वजह से बढ़ती है वो फिर कीमतें लेकिन सर एज एन इकोनॉमिस्ट आप क्या देखते हैं कि इस महंगाई का हल है क्या, खास तौर पर ईद रमज़ान के मौकों पर बेतहाशा कीमतों में इजाफा होने को रोका कैसे जा सकता है? इदारे या तबके का कसूर नहीं है, ये मंडी की जो मईशत होती है, मार्केट इकोनॉमी, इसका निज़ाम यही है कि तलब और रसद के हवाले से कीमतें तय होती है। रसद अगर वही है और तलब बढ़ गई, कीमतें बढ़ेगी। इसका हल ये है कि रसद को रमज़ान के महीने में उन अशिया ख़ास तौर पे जो रमज़ान में ज़्यादा इस्तेमाल होती है उसकी सप्लाई बढ़ाएं। हुकूमत के पास स्टॉक्स होने चाहिए, वो स्टॉक रिलीज़ करें, उस दौरान कीमतें नीचे आ जाएगी। कसूर फिर हुकूमत का ही है, क्योंकि हुकूमत कोई निज़ाम नहीं उन्होंने बनाया रमज़ान में कीमतों का इशू को रिजॉल्व करने के लिए। वो भी कमिश्नर साहब भी गिरफ्तारियां करते हैं जो बिल्कुल सिर्फ हेडलाइन और टिकर चलाने के लिए करते हैं। बहुत शुक्रिया कैसर बंगाली साहब, आपने कैपिटल टीवी को किया। और कैसर साहब का यही कहना था कि सप्लाई एंड डिमांड का मसला है, हुकूमत के पास निज़ाम मौजूद नहीं है, सप्लाई अगर बढ़ जाएगी तो खुद ब खुद कीमतें नीचे आ जाएंगी। अब हुकूमत का ये काम बनता है कि जब उनको पता है कि रमज़ान और ईद के मौक़ों पर अशिया की खुरोनोश में इजाफा हो जाता है और सप्लाई कम होती है तो सप्लाई को बढ़ाया जाना चाहिए। इसके साथ ही क्रॉस चेक विद ओटी के आज के एडिशन से मुझे मोहम्मद कामरान को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।